तुम ने बुलाया है? हम दोनों बचपन के दोस्त हैं, जितनी भी नाराजगी हो जाए हम एक दूसरे के स्पेशल डे नहीं भूलते। सबूत है मेरे पास, तुम्हें भी कब्र तक ना पहुंचा। मेरा नाम राबिया नहीं। और बोरिंग भी, तुम्हारा दिल भर गया सो इसीलिए चौरस्ते से तैमूर को बुलाती हो ना। वो मुझ पे शक करता है। जी ड्रामा बेहद अपनी इंतहाई नाजुक मोड़ पर पहुंच चुका है। जुगनू जो सबको बेवकूफ़ बनाती फिरती थी और जुगनू ने जो भी खुर्रम के साथ किया अब उसको उसका खमियाजा तो भरना ही पड़ना था। और अब हो चुकी है जुगनू की उल्टी गिनती शुरू, यानी खुर्रम की बहन राबिया पता चलवा चुकी है कि उसके भाई की मौत का कारण आखिर क्या था। खुर्रम की बहन राबिया बहुत ज़्यादा परेशान थी कि आखिर उसके भाई की मौत ऐसे कैसे हो सकती है और इसके पीछे छुपा हुआ राज आखिर क्या है। क्या जुगनू भाभी भाई को दूध या चाय में मिलाकर दिया करती थी? आखिर वो क्या चीज़ थी जिसकी वजह से मेरे भाई की मौत हो गई? और क्यों भाभी खामखा मुझ पर इल्ज़ाम लगाती थी और खुर्रम बाई पर भी इल्ज़ाम लगाती थी, और कभी कभी तो वो अम्मी से भी शिकायत किया करती थीं कि खुर्रम मुझे अपने मायके नहीं जाने देता। आखिर इसके पीछे वजह क्या थी, जबकि उसकी अम्मी को भी पता चल चुका था कि आखिर ऐसी कोई भी बात नहीं है कि खुर्रम उसे उसके मायके जाने से रोकता है, बल्कि वो खामखा ही उस पर इल्ज़ाम तराशी करती थी। उसकी अम्मी भी बिल्कुल खामोश रही और आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने भी पता चलवा लिया कि आखिर ये बात झूठ है या सच। लेकिन ये बात बिल्कुल बिल्कुल झूठ थी और ये उसकी अम्मी को भी मालूम हो चुका था कि खुर्रम क्या सच में जुगनू को उसके मायके नहीं जाने देता। राबिया और उसकी अम्मी ने इस बात का पता चलवा लिया कि आखिर उसके भाई की मौत की वजह क्या थी। और जब राबिया अपने भाई के कमरे में जाती है तो उससे पता चलता है कि जुगनू जो कुछ भी कर रही थी वो उसका बहुत बड़ा प्लान था और वो अपने प्लान को लेकर एक बड़े मिशन पर थी जिसमें वो कामयाब भी हो चुकी हैं। और जब वो अपने भाई के कमरे की तलाशी लेती हैं तो उसे बेड के नीचे कुछ फटे हुए कागज़ के टुकड़े मिलते हैं। जब वो कागज़ के टुकड़ों को देखती हैं कि आखिर ये क्या चीज़ है जिसको जुगनू भाभी ने फाड़ कर बेड के गद्दे के नीचे रखा है, और वो जब उसे गौर से पढ़ने की कोशिश करती है तो तब उससे पता चलता है कि ये कोई लेबॉर्ट्री की रिपोर्ट है और इस रिपोर्ट पर नंबर भी लेबॉर्ट्री का दर्ज था। जब वो उस नंबर पर कॉल करती है तो उसे पता चलता है और लेबॉर्ट्री वाले बताते हैं कि ये जुगनू भाभी आपकी भाभी की रिपोर्ट है जो कुछ दिन पहले ही हमसे करवा कर लेके गई थी। और जब वो सारी रिपोर्ट्स डॉक्टर को चेक करवाती है तो उसे पता चलता है कि इसमें एक ऐसी ज़हरीली दवा के बारे में लिखा है जो कि इंसान को अंदर ही अंदर से मार देती है, और ऐसी दवा जिसकी वजह से खुर्रम को सांस का भी मसला था और ये बीमारी उसकी बढ़ती ही जा रही थी, जिसकी वजह से कभी भी उसकी जान जा सकती थी। ये सारी बातें सुनने के बाद राबिया बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और परेशानी की हालत में वो घर वापस आ जाती है। अब आने वाले एपिसोड में हम देखेंगे कि राबिया वो सारी रिपोर्टें लेकर पहुंचेगी जुगनू के घर और जुगनू की माँ के सामने उसकी सारी काली करतूतों का पर्दाफाश करती है, और उसकी अम्मी भी सुन लेंगी कि उनकी बेटी कितनी भोली भाली है और वो इतनी भोली भाली नहीं जितना वो उसे समझती थी। वो समझती थी कि शायद उसके ससुराल में इस पर हमेशा से जुल्म ही होता आ रहा है। लेकिन आप जानते हैं कि जुगनू की भाभी को तो पहले ही जुगनू पर शक था कि आखिरकार जुगनू का रवैया और आना जाना इतना मशकूक क्यों है और वो किस लिए इतनी सारी बातें छुपाती है और शोर मचाती है। तो इस बात का गिला जुगनू के भाई फरहान को भी था कि जुगनू ये क्या बेवकूफ़ियाँ कर रही है और क्यों अपना घर उजाड़ने पर तुली हुई है। और दूसरी तरफ हमज़ा भी इसके पीछे से नहीं हट रहा और इसका पीछा नहीं छोड़ रहा कि असल में इसने मेरे भाई खुर्रम को जहर दे देकर मारने की कोशिश की है। ये सारी बातें भी राबिया उनको बता देगी और आखिरकार एक दिन वो जहर उनके जिस्म में इस कदर उतर गया कि वो आखिरकार मौत तक पहुंच चुके हैं। ये बात जब जुगनू की भाभी सुनेगी तो वो उसका शक यकीन में बदल जाएगा और वो फरहान से कहेगी कि मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि मुझे जुगनू के तौर तरीके कुछ मशकूक से लगते हैं, और ये कि इसका ससुराल में दिल नहीं लगता और ये इसने तो खामखा हमें पागल बनाकर रखा है और ये तो हमें बेवकूफ़ समझती है।
جہاں یہ آپ کو دھوکہ دے رہی تھی وہاں اس نے امی کو بھی پاگل اس قدر بنا کر رکھ دیا ہے کہ جس کی وجہ سے امی بار بار جگنو کی فکر کرتی اور پریشان ہو جاتی تھی کہ کیونکہ جگنو باتیں ہی کچھ ایسی کرتی تھی کہ وہ یہ کہ ظلم کرنے کی کوشش کرتا ہے خرم اس پر، اور اس پر خرم بہت زیادہ ظلم کرتا ہے، اور اچھا ہوا کہ اس کی موت ہو گئی اور جگنو کی جان اس سے چھوٹ گئی۔ یہ ساری باتیں سننے کے بعد جگنو کی امی کو یقین تو نہیں ہوگا کہ میری بیٹی ایسا کر سکتی ہے، لیکن شیری بھابھی انہیں بہت زیادہ سمجھانے کی کوشش کرے گی۔ رابعہ بھی یہ ساری باتیں کر کے جا چکی تھی۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ حمزہ اور سونیا کے درمیان اختلافات تو چلتے ہی رہتے ہیں، اور جبکہ جگنو ایک دوسرے کو ان سے دور نہیں کر پائی تو اب دیکھتے ہیں کہ کوئی تیسرا شخص جو کہ سونیا کا بچپن سے بیسٹ فرینڈ رہا ہے وہ ان کی زندگی میں آ گیا ہے اور وہ ان دونوں کو الگ کرنا چاہتا ہے۔ سونیا کو تو اب اس سے کوئی لینا دینا نہیں، لیکن وہ شخص سونیا کو پسند کرتا تھا اور وہ ہر ممکن کوشش کر رہا ہے اور ہیلے بہانے کر رہا ہے تاکہ وہ کسی طرح سے بھی سونیا اور حمزہ کو ایک دوسرے سے دور کر دے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا کیونکہ آپ نے دیکھا ہے کہ ان کی زندگی میں آگے بھی بہت سارے لوگ آ چکے ہیں، جن میں سے جگنو بھی تھی جو کہ ان دونوں کو ایک دوسرے سے الگ کرنا چاہتی تھی، اور اس نے بھی بے حد کوشش کر لی لیکن وہ ان دونوں کو الگ نہ کر پائی اور الٹا اپنی ہی جان کو لالے میں ڈال بیٹھی۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ رابعہ جو کہ خرم کی بہن ہے وہ پریشان سی نظر آتی ہے اور وہ بہت زیادہ کوشش کرتی ہے کہ جگنو کی ماں اور اس کی بھابھی کو سمجھائے کہ جگنو نے واقعی یہ سب کچھ کیا ہے، لیکن جگنو کی ماں یہ ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ کچھ ایسا بھی ہم دیکھ سکتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں کہ شاید جگنو خرم کی بہن رابعہ جگنو کی ساری باتیں اس پولیس رپورٹ میں بھی کروا دیں اور وہ پولیس رپورٹ کروا کر اس سے جیل کی ہوا بھی کھانی پڑے اور وہ عدالت میں جائے، اور عدالت اگر اس کے خلاف ہو گئی اور اس کا گناہ ثابت ہو گیا تو اسے شاید جگنو کو شاید جیل کی ہوا بھی کھانی پڑے۔ اب بہت سارے لوگ مل کر دیکھا جائے تو سونیا اور حمزہ کے ایک دوسرے سے الگ کرنے میں تلے ہوئے ہیں، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا کیونکہ سونیا اور حمزہ کا رشتہ اتنا مضبوط ہے کہ اتنی آسانی سے نہیں ٹوٹ سکتا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ رابعہ جگنو کے خلاف کیس کرنا چاہتی ہے کیونکہ وہ اپنے بھائی کی موت کا بدلہ لینا چاہتی ہے، لیکن اس کی ماں اس بات سے راضی نہیں ہے۔ لیکن آہستہ آہستہ رابعہ اپنی ماں کو منا ہی لے گی اور وہ جگنو کے خلاف کیس دائر کر دیں گے اور آہستہ آہستہ جگنو کے گرد گھیرا تنگ کرتے جائیں گے کیونکہ رابعہ اور اس کی ماں خرم کی موت کا بدلہ لے کر ہی رہیں گی، تبھی ان کو تسلی ہوگی اور تبھی سب جگنو کی حقیقت جان پائیں گے اور وہ جان پائیں گے کہ جگنو کی معصومیت کے پیچھے کتنی درندگی چھپی ہے۔ دوسری طرف حمزہ اور سونیا کو جدا کرنے کے لیے جو نئی کوشش شروع ہوئی ہے وہ بھی جلد ناکام ہو جائے گی اور وہ پھر سے دونوں بہت جلد ایک ہو جائیں گے۔ اس طرح کی اور اپڈیٹس دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔